बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद ओ वाले मोहम्मद पर। मैं हूं अमान भट्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल। ले नाज़रीन, पाकिस्तानी कौम के लिए खुशखबरी, और इतनी बड़ी खुशखबरी कि आप ये खबर सुनकर आपके यकीनन दिल जो है वो जश्न का समा आपके अंदर होगा। जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, इस टाइम जश्न का एक समा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में, कारकुनान में, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत रखने वाले हैं। आखिरकार ख़बर है क्या? एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई है। इसके अलावा साथ साथ बताऊंगा कि जो 22 जर्नैल हैं, जिसमें कुछ हाजिर सर्विस जर्नैल हैं, कुछ रिटायर्ड जर्नैल हैं, वो इमरान खान के हक़ में बोल पड़े हैं। और जो इमरान खान की रिहाई का अहकामात हैं वो भी हो चुके हैं, और बहुत जल्द जो है वो इमरान खान अपनी अवाम के दरमियान मौजूद होंगे। तफसीलात है क्या? सबसे पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि बर वक्त हर खबर आपके पास पहुंचती रहे। ले जी, सबसे पहले जिक्र करते हैं जी खान साहब के साथ एक अडयाला जेल में बहुत बड़ी मुलाकात हुई है। मुलाकात जो है मेरे ज़राए के मुताबिक 1 घंटा 45 मिनट जारी रही है। ये खान साहब के साथ 8 फरवरी के बाद से होने वाली तीसरी बड़ी मुलाकात है अडयाला जेल में। गुज़िश्ता रात एक बहुत बड़ी मूवमेंट हुई थी अडयाला जेल की तरफ, जिसमें खान साहब के साथ एक बड़े अहम शख्सियत, जो 2 से 3 शख्सियत थी, उनकी गाए बगाए उनसे मुलाकात हुई। गुज़िश्ता रात जो फाइनल मुलाकात हुई उसमें सब कुछ तय पा गया। इमरान खान साहब जो है वो बहुत जल्द रिहा होने वाले हैं, उनकी रिहाई की तैयारियां मुकम्मल हो गई है। साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसने असम्बली में करारदाद भी इमरान खान के हवाले से पेश कर दी है। और इस टाइम जो मौजूदा सूरत हाल में देखा जा रहा है कि फॉर्म 45 की भी हकीकत जो है वो बेनकाब हो गई है। इलेक्शन कमीशन एक तरफ से ताहाल जो बाज़िद है कि नहीं जी धांधली नहीं हुई, लेकिन जो फॉर्म 45 है उसने तमाम असलियत जो है उसकी वाज़े कर दी है, धांधली के तमाम सबूत जो हैं वो पेश कर दी हैं। साथ साथ इस मुलाकात के हवाले से बताता चलूँ कि गुज़िश्ता रात ये मुलाकात हुई, 1 घंटा 45 मिनट तक ये मुलाकात रही, जिसमें इमरान खान से जो है वो काफ़ी ऑप्शंस पे बात की गई। मेरे नाज़रीन को याद होगा, इससे पहले भी मैंने खबर ब्रेक की थी कि जब इमरान खान की खुफिया मुलाकात अडयाला जेल में हुई थी एक हाजिर सर्विस जर्नैल से, तो उस मुलाकात में भी इमरान खान ने सिर्फ एक ही बात कही थी कि फॉर्म 45 के लिहाज, जो फॉर्म 45 है उस हवाले से आप जो है वो अनाउंसमेंट कर दें, क्लियर कर दें, आपको खुद पता चल जाएगा कि इक़्तिदार किसको मिला है। तो फॉर्म 45 के लिए जो है वो बड़ी कुव्वतें, बड़ी ताकतें इमरान खान की इस बात पे मान चुकी हैं। और साथ साथ यहाँ पे मेरे ज़राए से ये भी खबर आ रही है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो दर मुश्किलात में घिरता जा रहा है। और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो भी उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की है, जिसमें उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि जी कोई धांधली नहीं हुई, ताहाल तमाम सबूत पेश कर दिए गए हैं। और जो बड़ी कुव्वतें हैं, साबिक जर्नैल हैं, कुछ हाजिर सर्विस जर्नैल हैं, 22 से 23 जर्नैल हैं जो इस टाइम इमरान खान के हक़ में बोल उठे हैं, उन्होंने भी आवाज़ बुलंद कर दी है। और उनका भी यही कहना है कि जी बिल्कुल फॉर्म 45 के जो मुताबिक है वो फैसले किए जाएँ। कुछ ऐसी वीडियोज़ भी सामने आई है जो मैं स्क्रीन पे चलाना मुनासिब नहीं समझता। उसमें जो एस्टैब्लिशमेंट के एहलकार हैं वो बैलेट बॉक्सेस को किस तरह डिस्प्ले करके फेंक रहे हैं, किस तरह उसकी जगह दूसरे बैलेट बॉक्सेस आ रहे हैं। तो काफ़ी ऐसी हसास फुटेजेस हैं जो कि मुनासिब नहीं होगा चलाना। लेकिन यहाँ पे ये बात बड़ी वाज़ेह तौर पे बता दूं कि 8 फरवरी के आम इंतखाबात ने जो है वो तमाम इदारे, जितने भी खुफिया इदारे हैं, एस्टैब्लिशमेंट है या अदलिया है, उसका चेहरा अवाम ने ऐसे बेनकाब किया है कि 8 फरवरी को जोग दर जोग अपने घरों से निकल के इमरान खान को वोट दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक भारी अक्सरियत से जिताया। लेकिन मैंडेट चोर
جو تھے سہولت کار مافیا پیڈلرز جو تھے، جو ابھی وزیر اعظم ہیں، ان کو پراپرلی ایک گراؤنڈ دیا گیا پاکستان تحریک انصاف کو. ملک بھر میں کہیں کیمپین، کہیں جلسے نہیں کرنے دیے جا رہے تھے. پاکستان مسلم لیگ نون کے دھڑا دھڑ جلسے ہو رہے ہیں، کیمپینز ہو رہی ہیں، اشتہارات چل رہے ہیں. ایک روز پہلے خبر چل جاتی ہے کہ جی وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف. تو یہ سارے جتنے بھی اسٹیبلشمنٹ ہے، عدلیہ ہے، اس کا چہرہ جو ہے وہ 8 فروری کو عوام نے عمران خان کو اپنے ووٹ کی طاقت سے دے کر بے نقاب کر دیا ہے. ساتھ ساتھ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی جو ہے واضح کردار ادا کیا ہے. گزشتہ 2 روز پہلے BBC کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ آئی ہے، اس میں بڑے واضح طور پر اس سٹیٹمنٹ میں کہا گیا ہے کہ جرنیلز، بیوروکریٹس اور جو خفیہ ادارے ہیں، ایجنسیز ہیں، انہوں نے اس الیکشن کو جو ہے وہ کڈنیپ کیا ہے. پاکستان کی عوام کا جو ووٹ ہے اس کو انہوں نے جال سازی کے ذریعے تبدیل کیا ہے. عمران خان بھاری مینڈیٹ سے اکثریت میں تھے، اور وہی اکثریت جو ہے وہ دھاندلی کے ذریعے، مافیا کے ذریعے، سہولت کاروں کے ذریعے جو ہے وہ عمران خان کی شکست اور پاکستان مسلم لیگ نون کی فتح میں تبدیل ہوگی. ساتھ ساتھ شہباز شریف نے حلف بھی اٹھا لیا. کراچی کے دورے پہ بھی وہ روانہ ہو گئے ہیں، لیکن حلف اٹھاتے ہی ان کے لیے سب سے بڑا مشکل مرحلہ ہے کہ جی آج IMF نے اعلان کر دیا ہے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی پینشنیں بھی ختم کی جا رہی ہیں. ساتھ ساتھ کوئی ایک نیا پروگرام متعارف کیا جا رہا ہے کہ جی جیسے کوئی خیراتی ادارے کو ڈونیشن ملے گی، اور وہ بیچارے سرکاری ملازم جو ریٹائرڈ ہو گئے وہ ان کو کچھ حصہ، لائک اگر کسی کی 10,000 پینشن ہے تو اس کو 2 یا 3,000 روپے اس خیراتی ادارے سے مل جائیں گے. تو یہ سب سے بڑا جھٹکا سرکاری ملازمین کو اور پینشن ریٹائرڈ ملازمین کو حکومت کی جانب سے. پہلا یہ تحفہ. دوسرا تحفہ جو ہے جناب وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ چین نے جو ہے وہ بڑے واضح الفاظ میں بیان دے دیا ہے کہ ہم اس طرح کی گورنمنٹ اور اس طرح کے الیکشنز کو نہیں مانتے. چائنا جس کا کہا جاتا تھا پاکستان کا بہت قریبی دوست، بہت ایسا دوست کہ اس نے ہر وقت میں پاکستان کی مدد کی، لیکن تاحال ابھی جس طرح کے حالات ہوئے، الیکشنز میں دھاندلا ہوا، کس طرح چوروں، لٹیروں، ڈکیتوں کو لے کے آیا گیا، دوبارہ سے ایوان میں بٹھایا، اور ابھی جو بندر بانٹ کا سلسلہ ہے وہ بھی شروع ہو چکا ہے. نواز شریف صاحب کے سمدھی جناب اسحاق ڈار صاحب، انٹرنیشنل چور جو ہیں، ان کو وزارت خزانہ پہ دوبارہ مسلط کیا جا رہا ہے. اسی طرح اور بھی جو کافی اہم عہدے ہیں وہ جو بڑے خاص لوگوں کو دیے جا رہے ہیں. تو بندر بانٹ کا سلسلہ ہو رہا ہے. انہیں اپنی کرسیوں کی فکر ہے، پاکستان کی فکر نہیں ہے. اور چائنا نے بھی، اور ساتھ ساتھ انٹرنیشنل جو میڈیا ہے اس نے بھی یہ بات کر دی ہے کہ جی دھاندلی کی حکومت بنائی گئی ہے. اور واضح طور پہ IMF نے بھی کہہ دیا ہے کہ عمران خان کی کنسنسس، پاکستان تحریک انصاف کی کنسنسس، خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا نام لیتے ہوئے IMF نے کہا ہے کہ جی جب تک پاکستان تحریک انصاف کی کنسنسس نہیں ہوگی ہم کوئی بھی ایگریمنٹ ان سے سائن نہیں کریں گے. تو یہ سب سے بڑی آج کی ہیپننگ ہے کہ جی بالکل جو خفیہ ملاقات ہوئی اس میں معاملات سارے طے ہو گئے ہیں. تیاریاں بالکل جشن کی شروع ہیں. آنے والے چند ہی دنوں کے اندر اندر جو ہے وہ عمران خان کو رہا بھی کر دیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ رہا کے علاوہ جتنے بھی کیسز ہیں وہ تمام ان پہ ختم ہو جائیں گے. تو اس ٹائم یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اور عمران خان جو کہ صرف نہ ہی کہ پاکستان بلکہ عالمی دنیا میں بھی شہرت رکھتے ہیں. جیسے جیسے یہ خبر جو ہے ان کی رہائی کے متعلق آ رہی ہے تو ہر طرف جو ہے جشن کا سما ہے. چاہے پاکستان میں ہے، چاہے بیرون ملک اوورسیز ان کے چاہنے والے کارکنان ہیں، ان میں خوشی کی لہر دوڑی ہے. اور ساتھ ساتھ جو موجودہ حکومت ہے اس کے لیے پریشانی کا ایک اور بم گر چکا ہے. آج کے ولاگ سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبریں اور تجزیوں کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ بر وقت آپ کو ہر خبر ملتی رہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.